یہ میری ज़िंदगी की हकीकी कहानी है। अम्मी की वफ़ात के बाद मैं और मनान ने शादी कर ली। एक रोज़ मेरे छोटे बेटे को सख्त बुखार था। मैं उसे डॉक्टर के पास ले जाने को सड़क पर रिक्शे का इंतज़ार कर रही थी, जब एक जानने वाले ने अपनी गाड़ी में बिठा लिया। वो मुझे बेहोश करके ऐसी जगह ले आया जहाँ औरतों की मंडी लगती थी, और मेरे बेटे को 6 साल बाद बड़ी मुश्किल से भाग कर मैं अपने घर पहुँची। मगर ये देख कर मेरे पैरों से ज़मीन निकल गई। ये कहानी हकीकत पर मबनी है, और जिन खातून की हकीकी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखती है, मैं उन्हीं की ज़ुबानी बयान कर रही हूँ। असली नामों की जगह फर्जी नाम इस्तेमाल किए गए हैं। कहानी शुरू करते हैं। हम 3 बहनें थीं और भाई कोई ना था। अम्मी अब्बू की पसंद की शादी थी। किस्मत की सितम ज़रीफ़ी कि मेरे वालिद एक नागहानी हादसे में हमसे हमेशा के लिए जुदा हो गए। अम्मी ने हमें माँ और बाप दोनों ही का प्यार दिया, हमारी खातिर बहुत मुश्किलात झेली, मगर हमें कभी ये एहसास न होने दिया कि हमारे सरों पर बाप का साया नहीं। अम्मी पढ़ी लिखी थी, पहले तो कभी मुलाजमत नहीं की थी, मगर अब्बू की वफ़ात के बाद उन्होंने भाग तोड़ करके मुलाजमत हासिल की और स्कूल में टीचर भर्ती हो गई। हमारे घर के बराबर में एक उम्र रसीदा खातून रहती थी, जिनकी कोई औलाद न थी। शौहर ने दूसरी शादी कर ली। दूसरी बीवी से बच्चे भी बड़े हो गए। दूसरी बीवी के मुसलसल बेगाने पर हर वक्त घर में लड़ाई झगड़ा रहता, बल आखिर शौहर ने तलाक दे दी। उन्हें यूं भी तो उस घर में सिर्फ 2 वक्त की रोटी ही हासिल थी, लिहाजा अब वो अकेली ही इस मकान में रहती थी। अम्मी उन्हें खाला और हम नानी कहते थे। वो तकरीबन 20 वर्ष से इस घर में तनहा रह रही थी। ये उनके वालिद का घर था। नानी सुरैया जवानी में मुलाजमत करती थी। जब रिटायर्ड हो गई तो पेंशन की रकम से गुजारा करने लगी। उनके कुछ रिश्तेदार थे जो कभी कभार मिलने आ जाते, वगरना ये अकेली अपनी ज़िंदगी की कश्ती खींचने पर मजबूर थी। जब हमारी अम्मी के सर से सुहाग की चादर उतरी तो वह शदीद सदमे में चली गई। चूँकि अम्मी अब्बू की शादी पसंद की थी, मेरे मामू और ताया चाचाओं के दरमियान दरीना मुखालफत चल रही थी। दोनों खानदानों के बीच लंबे अरसे से नाचाकियाँ थीं। इसी बायस दोनों ही के घर वालों ने उनसे कतई ताल्लुक़ कर लिया था। दादा दादी होते तो शायद बेटे और बहू को कबूल कर लेते, मगर वो वफात पा चुके थे और अब्बू के भाई उनसे सख्त नाराज़ थे कि उन्होंने अब्बू को इस शादी से बहुत मना किया था। यूँ हम ददियाल और ननियाल दोनों ही से महरूम थे। ऐसे में नानी सुरैया ने ही मेरी माँ को सहारा दिया और दुख बांटने को हमारे घर आ जाती। अम्मी का घरेलू कामों में भी हाथ बटाने लगी। उस औरत से मेरी माँ को बहुत सहारा मिला। वो जब स्कूल जाती और अगर हम में से कोई बीमार होता तो अम्मी उसे नानी के घर छोड़ जाती। वो हमारी बहुत अच्छे से देखभाल करती। अक्सर बीमारी में हमें वही डॉक्टर के पास लेकर जाती थी। सच कहूँ तो अगर नानी सुरैया का घर पड़ोस में ना होता तो मेरी अम्मी के लिए अकेले ज़िंदगी की मुश्किलात से मुकाबला करना बहुत दुश्वार हो जाता। वो अम्मी का सहारा और अम्मी उनका सहारा बन गई थी। वक्त गुजरता रहा, हमारी अम्मी उम्र रसीदा, हम जवान और नानी सुरैया बूढ़ी होती गई। मेरी दोनों बड़ी बहनों ने तालीम मुकम्मल कर ली और अम्मी की कोशिशों से वो अपने घरों की हो गई। अनम और इकरा की शादी के 1 साल बाद अम्मी बीमार रहने लगी। मैं अब ज़्यादा उनके करीब रहने की कोशिश करने लगी ताकि वो अनम और इकरा के लिए उदास ना हो। बताती चलूँ कि मेरी दोनों बहनों की शादियाँ तो सगे भाइयों से हुई थी, जो अपने शौहरों के हमरा बिरूने मुल्क चली गई। हमारा मकान काफ़ी बड़ा था और हम माँ बेटी इतने बड़े घर में अकेले रहते थे। इस वजह से भी अम्मी का जी घबराता था। तभी वो अब नानी सुरैया से कहती थी कि खाला, आप अपना घर किराए पर उठा दीजिए और आप हमारे पास आकर रह लीजिए। पहले तो वो ना मानती थी, फिर उन्होंने मेरी माँ की तजवीज़ मानकर अपना घर किराए पर दे दिया और अपना सामान हमारे घर में मुंतकिल कर दिया। उनका सामान मुख्तसर था। अम्मी ने उन्हें 2 कमरे दे दिए कि एक कमरे को उन्होंने अपना बेडरूम बना लिया और दूसरे में सोफ़े डाल दिए कि अगर उनका कोई मेहमान या रिश्तेदार आए तो वो उन्हें वहाँ बिठा सकें। खाना वो हमारे साथ ही खाती थी। अब उनके आ जाने से हमें बहुत सुकून मिला, क्योंकि वो बहुत शफ़ीक खातून थी। उनके होते हुए हमें अकेले घर में डर न लगता। यूँ भी 1 से 2 और 2 से 3 भले होते हैं। अम्मी से मिलने सिर्फ उनकी वो सहेलियाँ आती थी जो उनके साथ स्कूल में पढ़ा चुकी थी। पास पड़ोस में हमारा ज़्यादा आना जाना नहीं था। हमारे अब्बू ने वर्षे में कुछ जायदाद छोड़ी थी। शुरू में तो अम्मी को सिर्फ इसी घर ही का पता था कि जिसमें हम रहते थे, लेकिन अब्बू की वफ़ात के बाद एक रोज़ उनके एक कज़न आए और उन्होंने कुछ कागजात मेरी माँ के सुपुर्द करके कहा कि आपकी और आपके बच्चों की अमानत है, जो उनके भाइयों ने उन्हें दी है। ताहम वो आपसे कोई रिश्ता नहीं रखना चाहते। ये साहिब वकील थे। बाद में उन्होंने अम्मी का काफ़ी साथ दिया। वालिद साहिब की जायदाद में हमारा हिस्सा अम्मी को मिल गया। अम्मी ने उसमें से कुछ बेचकर मेरी बहनों की शादी कर दी।
جب میں اور امی نانی کے ساتھ رہ رہے تھے۔ یہ وہ دن تھے جب امی کی صحت جواب دے رہی تھی۔ انہوں نے جو 2 دکانیں بچی تھیں ان میں سے میری بہنوں کو ان کا حصہ دے دیا اور میرے حصے کی رقم نانی سوریا کے حوالے کر کے کہا کہ آپ میری اس بیٹی کی سرپرست ہو۔ میرے بعد اس کی حفاظت اور پاسداری آپ نے کرنی ہے، کیونکہ اس کی بہنیں تو سال میں صرف ایک ماہ کے لیے پاکستان آئی تھیں، نہ جانے پھر وہ کب آئیں۔ ایسا کہنے کی وجہ یہ تھی کہ میری امی کو ڈاکٹر نے بتا دیا تھا کہ انہیں کینسر ہے۔ کافی دنوں تک انہوں نے مجھ سے بھی یہ بات پوشیدہ رکھی۔ نانی کو بھی منع کر دیا کہ میری بیٹی کو مت بتانا۔ وہ چاہتی تھی کہ جلد از جلد میری شادی کر دے تاکہ میں ایک محفوظ گھر میں چلی جاؤں۔ ایسا نہ ہو کہ ماں کی بیماری کا سن کر میں شدید پریشانی کا شکار ہو جاؤں اور خود ہی بیمار پڑ جاؤں۔ مگر وہی ہوا جس کا انہیں ڈر تھا۔ مجھے پتہ چل گیا کہ امی کو کینسر ہے، کیونکہ ایک روز جب نانی کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی تو ان کے بجائے میں امی کے ساتھ ہسپتال چلی گئی۔ وہاں ایک نرس نے مجھ سے یوں ذکر کیا جیسے مجھے پتا ہو کہ میری ماں کو کیا بیماری ہے۔ میں حیرت زدہ تھی کہ وہ کیا کہہ رہی ہے، تاہم اس نے مجھے بتا دیا کہ تمہاری ماں کینسر کی مریضہ ہیں۔ اس حقیقت کو جان کر مجھے کس قدر صدمہ ہوا میں بیان نہیں کر سکتی۔ ایسا لگا جیسے مجھ پر بجلی گر پڑی ہو۔ بڑی مشکل سے ضبط کر کے گھر تک پہنچی اور آتے ہی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ امی بھی رونے لگی۔ تبھی نانی میری آواز سن کر میرے پاس آئی اور مجھے گلے لگا کر تسلی دی۔ اس واقعے سے 2 ماہ قبل وہی میرے لیے ایک اچھا رشتہ لائی تھی اور اب وہ لوگ چند دنوں میں منگنی کرنے آ رہے تھے اور جلد شادی کا ارادہ تھا۔ تب مجھے معلوم نہ تھا کہ میری ماں محض بیمار نہیں ہے بلکہ کینسر کی مریضہ ہیں اور اب وہ کچھ عرصے کی مہمان ہے۔ رشتہ پکا کرنے سے قبل لڑکا اپنی والدہ اور بہنوں کے ساتھ ہمارے گھر بھی آیا تھا۔ نانی نے انہیں اپنے ڈرائنگ روم میں بٹھایا اور مجھے بھی وہاں بلوا لیا تاکہ میں لڑکے کو اور لڑکا مجھے دیکھ لے۔ لڑکی کا نام منان تھا۔ مجھے بھی وہ اچھا لگا، پڑھا لکھا، خوبرو اور مہذب سا، خاندان بھی تعلیم یافتہ تھا۔ امی کو بھی یہ لوگ پسند آئے تھے۔ جب مجھ سے پوچھا گیا تو میں نے کہا کہ امی جیسے آپ لوگوں کی مرضی، میں آپ کی مرضی پر راضی ہوں۔ یوں منان کے گھر والوں سے رشتے کی بات طے ہوگی۔ پہلے تو میں اس رشتے پر خوش تھی، البتہ اب یہ سوچ کر جی گھبراتا تھا کہ میری ماں بیمار ہے اور کسی طرح سے بھی افاقہ نہیں ہو رہا، بلکہ وہ روز بروز کمزور ہوتی جا رہی ہیں۔ بھلا انہیں اس حال میں چھوڑ کر میں کیسے بھی اگر سدھار سکتی تھی۔ مجھے نانی سے بھی گلا تھا کہ انہوں نے بھی مجھے یہ بات نہ بتائی، حالانکہ وہ تو ہمیشہ ہی امی کے ساتھ ہسپتال جاتی تھیں، لیکن ان کا بھی کیا قصور۔ خود امی نے انہیں قسم دے رکھی تھی کہ رافعہ کو مت بتانا، ورنہ یہ کہیں شادی سے انکار ہی نہ کرتے کہ ابھی ماں کو اس حالت میں نہیں چھوڑ سکتی۔ جب اپنے گھر کی ہو جائے گی، شوہر سے دل لگ چکا ہوگا تو اور بات ہے۔ میں نے بہنوں کو فون کر کے اطلاع دی، وہ بھی بہت پریشان ہوگی۔ ایک امی سے ملنے آئی اور کچھ روز رہ کر چلی گئی کہ ان کے اپنے بچے بھی پیچھے اکیلے تھے، جبکہ دوسری کے کچھ کاغذات کا مسئلہ تھا، لہٰذا وہ بھی نہ آ سکیں۔ امی نے بھی اسے تسلی دی کہ میں ٹھیک ہوں، تم آرام سے آ جاؤ۔ جب چند روز بعد منان کے گھر والے منگنی کرنے آنے والے تھے تو میں نے امی کو صاف منع کر دیا کہ میں ہرگز ابھی شادی نہیں کرنے والی۔ ادھر آپ بیمار ہیں، ساری رات سوتی نہیں ہیں اور ان لوگوں کو شادی کی پڑی ہے۔ میں آپ کو اس حال میں تنہا چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتی۔ امی کہنے لگی، میری خوشی کے لیے منگنی ہو لینے دو، شادی تبھی کروں گی جب تمہاری مرضی ہوگی، اس سے تو سکون مجھے ملے گا۔ سچ کہتی ہوں، اس خوشی سے میری زندگی کے دن بڑھ جائیں گے اور میں پھر سے اٹھوں گی۔ اچھے رشتے بار بار نہیں ملتے، اسی لیے منگنی کا بندھن جلد باندھ لیتے ہیں۔ میں لڑکے کی ماں کی باتوں سے اندازہ تو کر ہی چکی تھی کہ انہیں کس قدر شادی کی جلدی ہے، تاہم ماں کو حسرت بھرے لہجے میں ایسا کہتے سن کر میری آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور میں نے ان کی خوشی کی خاطر سر جھکا لیا۔ یوں میری منگنی منان سے ہوگی۔ منگنی کو بھی تھوڑے دن ہی گزرے تھے کہ امی کی حالت زیادہ خراب رہنے لگی۔ منان ان کی طبیعت پوچھنے کے بہانے انہیں فون کرتا تو امی تھوڑی سی بات کرنے کے بعد کہتی، بیٹے میں زیادہ بات نہیں کر سکتی، میرا سانس پھول جاتا ہے، تم رافعہ سے بات کر لو۔ دراصل وہ چاہتی تھی کہ میں منان سے بات کروں تاکہ میری اس کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی ہو اور میں جلد شادی پر رضامند ہو جاؤں یا وہ مجھے رضامند کر لے۔ منان بھی مجھ سے کہتا کہ رافعہ، اگر ہماری جلد شادی ہو جائے گی تو یہ تمہاری والدہ کے حق میں اچھا رہے گا، ان کا کوئی بیٹا نہیں ہے، انہیں میری صورت میں ایک بیٹا مل جائے گا، تب میں بھی بلا روک ٹوک تمہارے گھر آ جا سکوں گا اور تمہاری امی کی خدمت کر پاؤں گا۔ انہیں ڈاکٹر کے پاس لے جانے میں جو دقت تمہیں اور تمہاری نانی کو پیش آتی ہے وہ نہیں رہے گی، ہم دونوں مل کر
ان کی دیکھ بھال کر لیں گے۔ مجھے اس کی باتوں کا اعتبار تھا، مگر بارہا اس کی والدہ سے سن چکی تھی کہ مجھ سے تو اب گھر سنبھالا نہیں جاتا، بیٹیاں اپنے گھروں کی ہو چکی ہیں، میں تو بس دن گن رہی ہوں کہ بہو آئے اور مجھے سکون ہو۔ میں تو چاہتی جو کل شادی ہونی آج ہو جائے۔ میں جانتی تھی کہ شادی ہو جانے کے بعد ظاہر سی بات تمام وقت کے لیے تو مجھے ماں کے پاس کوئی نہیں رہنے دے گا۔ نانی تو خود اتنی بوڑھی ہیں، اگر ایسے وقت میں بھی امی سے دور ہوگی تو پھر کون دن رات ان کی دیکھ بھال کرے گا؟ نانی دن میں تو پھر میرے ساتھ امی کو تھوڑا بہت سنبھالتی، مگر رات کو وہ بیچاری نہیں جاگ سکتی تھی، اور امی کی حالت ایسی تھی کہ ایک بندہ بھی انہیں سنبھالنے کو کم تھا۔ اب بھی سوچوں تو دل پریشان ہو جاتا ہے۔ ان دنوں میری ماں کو اتنی تکلیف تھی کہ رات رات پر جاگتی اور کراہتی تھی۔ ایسی حالت میں وہ چاہتی تھی کہ میں جلد از جلد دلہن بن جاؤں اور اپنے گھر کی ہو جاؤں تو وہ سکون سے مر سکیں۔ میں آگے سے کہتی، امی میں ہی تو آپ کو اٹھاتی بٹھاتی ہوں، واش روم تک سنبھال کر لے کر جاتی ہوں، آپ کے کپڑے تبدیل کراتی ہوں، نہلاتی دھلاتی ہوں، دوا ہاتھوں سے کھانا بنا کر اپنے ہاتھ سے کھلاتی ہوں۔ ذرا سوچئے، کیا ایک منٹ بھی آپ میرے بغیر رہ سکتی ہیں؟ کون میرے بعد آپ کو دیکھے گا؟ اقرا اور انم وہاں اپنے مسائل میں گری پڑی ہیں۔ میری شادی کر کے آپ مجھے میرے گھر بھیج دیں گی تو پھر کیسے رہ پائیں گی؟ مگر امی اس حقیقت کو سننا نہیں چاہتی تھیں، سو میری باتوں پر آنکھیں بند کر لیتی، کہتی تھی، رافعہ تو فکر مت کر، میرا اللہ مالک ہے، تو صرف اپنے مستقبل کے بارے میں سوچ۔ مجھے تو یہ سوچ کر ہی وحشت ہوتی ہے کہ میرے بعد تیرا کیا ہوگا؟ تو اس گھر میں اکیلی کیسے رہ پائے گی؟ اگر آس پاس ہی سے کسی کو معلوم ہو گیا کہ تمہارے نام روپیہ بھی ہے اور اکیلی ہے تو نہ جانے کیا کریں۔ میں نے کاغذات تمہاری نانی کے پاس رکھوائے ہوئے ہیں۔ وہ اکثر کہتی تھی کہ تو بہت سیدھی سادی ہے، کوئی بھی تجھ سے یہ ہتھیا لے گا۔ خالہ پھر جہاں دیدہ اور سمجھدار ہیں، بے شک نانی جہاں دیدہ اور سمجھدار تھیں، مگر وہ تھیں تو بوڑھی، ان کی اپنی حیات کا کیا بھروسہ تھا؟ امی کو خوف تھا کہ ان کے بعد میرا کیا ہوگا، اسی لیے وہ میری شادی جلد از جلد کر دینا چاہتی تھیں۔ بلاخر انہوں نے منان کی والدہ کو بلا کر بات کی، ان سے کہا کہ میں کینسر کے آخری درجے میں ہوں، باقی تو خدا بہتر جانتا ہے، مگر ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ چند ماں کے مہمان ہوں، آپ میری بیٹی کو جلد از جلد بیاہ کر لے جائیں تو بہتر ہے۔ میں نے بھی امی کی خواہش کی خاطر مان لیا، مگر ساتھ شرط رکھی کہ میں اس شرط پر ابھی شادی کروں کہ جب تک امی زندہ ہیں میں اور منان ان کے پاس ہی رہیں گے۔ اس پر اس کی والدہ کہنے لگی، یہ شرط تو مجھے منظور نہیں، موت و حیات اللہ کے ہاتھ میں ہے، کیا پتہ کسی کی کتنی زندگی لکھی گئی ہے، دنیا مجھے کیا کہے گی کہ شادی کر کے بہو لانے کی بجائے اپنا بیٹا ان کو دے آئیں۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ رافعہ روزانہ دن میں 1-2 بجے یہاں آ جائے اور رات کو اپنے گھر لوٹ آئے۔ اپنے بیٹے کو میں اس کے ساتھ یہاں رہنے کی اجازت نہیں دے سکتی۔ جو میں نے اپنی ہونے والی ساس سے کہا کہ آنٹی ایسے تو نہیں ہو سکتا، رات امی کو کون سنبھالے گا؟ جیسے آپ کہہ رہی ہیں وہ مجھے منظور نہیں۔ میری ماں کی حالت ایسی ہے کہ میں لمحہ بھر کو انہیں تنہا نہیں چھوڑ سکتی۔ میری اس انکار پر منان کی امی کا منہ بن گیا اور وہ بجھی بجھی سے چلی گئی۔ ادھر میری امی کسی توڑ نہیں چاہتی تھی کہ منان سے میرا بنا بنایا رشتہ ٹوٹ جائے، مگر میں بھی حقیقت سے آنکھیں نہیں چرا سکتی تھی۔ جس ماں نے بیوگی میں رات دن ایک کر کے محنت و مشقت کر کے ہمیں پروان چڑھایا تھا، ان کا ہمارے سوا تھا ہی کون؟ میں کیوں کر انہیں قریب المرگ دنوں میں چھوڑ کر خودکشیوں کے سفر پر روانہ ہو جاتی؟ یوں میری شادی کا معاملہ کھٹائی میں پڑ گیا۔ منان نے مجھے فون کیا کہ رافعہ تم فی الحال میری امی کی بات مان لو، جب ہماری شادی ہو جائے گی تو میں تمہارا پورا ساتھ دوں گا۔ تب میں نے اس سے کہا کہ اچھا سوچ کر جواب دوں گی۔ ایک روز منان میری امی کی طبیعت پوچھنے کے بہانے آیا۔ وہ نانی کے پاس بیٹھا تھا جب انہوں نے بتایا کہ وہ کسی روز ان کے گھر اس کی والدہ سے ملنے آئیں گی، پھر وہ ایک روز ان سے ملنے چلی گئیں۔ ہمیں یہ معلوم نہ تھا کہ نانی کیا کرنے جا رہی ہیں، اپنی داست میں وہ میرا بھلا کر رہی تھیں، مگر برا ہو گیا یوں کہ انہوں نے جا کر منان کی ماں کو بتایا کہ لڑکی کے نام کچھ روپیہ بینک میں جمع ہے جو اس کے مرحوم باپ کی وراثت سے ملا ہے، اور یہ مکان بھی کہ جس میں ماں بیٹی رہتی ہیں۔ رافعہ کی ماں بیٹی کے نام کٹ جائے گی کیونکہ دوسری دونوں بیٹیاں امیر گھروں میں بیاہی گئی ہیں، وہ اس گھر میں سے حصہ نہیں لیں گی۔ یہ مکان کافی مالیت کا تھا۔ یوں منان کی ماں لالچ میں آ گئی اور اس نے رشتہ توڑنے کی بجائے مہلت دے دی۔ اس بات کے ایک ماہ بعد جب 3 روز بعد میری بڑی باجی امی سے ملنے آنے ہی والی تھی، میری پیاری امی وفات پا گئی اور میرے دل کی دنیا اندھیر کر گئی۔
कुछ दिनों तक तो मुझे अपना कोई होश ना रहा। नानी और बहनें ही सब कुछ संभालती रहीं। मेरी बहनों को भी इत्तला कर दी गई थी। यूँ एक ने तो अब मेरी शादी पर ही आना था, मगर फिर दोनों ही आ गई। बड़ी बाजी बहुत ज़्यादा दुखी थी कि अम्मी के जीते जी वो उनसे मिल ना पाई। दिन गुजरते रहे। नानी का ख्याल था कि वो अब कुछ रोज़ रुक कर मेरी शादी मनान से करके ही जाएं। वो भी आकर खूब रोई कि माँ के साथ आखिरी वक्त भी ना गुजार सकी। जब अम्मी को फौत हुए 40वां गुजर गया तो दोनों बहनों ने नानी से कहा कि वो एक ही बार इस घर से अपना हिस्सा लेकर जाने का इरादा रखती हैं। रोज़ रोज़ कैसे आए जाएं। नानी ने बताया कि तुम्हारी माँ ने वसीयत की थी ये घर मेरी छोटी बेटी के नाम कर दिया जाए, क्योंकि राफिया के नाम जो पहली रकम थी वो भी काफ़ी तुम्हारी अम्मी के इलाज में लगी और कुछ से अब इसकी शादी भी तो करनी है। मेरी बहनें ये सुनकर पहले तो हैरान थी, फिर उनको लगा शायद नानी गलत बयानी कर रही हैं। उन्होंने कहा कि मकान से जाहिर सी बात हमारा हिस्सा तो बनता ही। राफिया ही नहीं, हम भी उनकी बेटियां हैं और हमारे शोहरों का यही तकाजा है कि मकान में से अपना हिस्सा लो। जब मैंने सुना मुझे सदमा हुआ, लेकिन मैंने नानी को समझाया कि आप अम्मी की वसीयत को रहने दीजिए, जो इनका हिस्सा बनता है ये ले लें, ताकि बहनों का प्यार भरा रिश्ता ख़त्म ना हो जाए। मैं खुशी से हिस्सा इन्हें देने को तैयार हूँ। मैंने अपनी बहनों को राज़ी किया और वो मकान बेचकर चली गई। रकम नानी ने मेरे नाम जमा करा दी कि तुम प्लाट खरीद कर कभी ठिकाना बनवा लेना, फ़िलहाल मेरे घर में चलो। जब मैं नानी के घर शिफ्ट होगी तो उन्होंने मनान की अम्मी को बुलवा कर सारी बात बताई और कहा किसने मकान बहनों को दे दिया है। वो नानी से कहने लगी, आप तो कहती थी कि सारा मकान इसी लड़की का है। नानी कहने लगी, हाँ था, मगर आफिया बेचारी झगड़ा नहीं चाहती थी, सो बहनों को दे दिया है। ये सुनकर वो खतून कहने लगी, तो मुझे तुमने धोखा दिया। मैं तो समझी थी कि लड़की के पास काफ़ी कुछ है। अब रखो इस लड़की को अपने पास। मुझे ऐसी बदजुबान बहू नहीं चाहिए जो उस रोज़ भी मुझसे गज भर की जुबान चला रही थी कि ये शर्त है तो वो शर्त है। मेरी मनान के लिए बहुत लड़कियाँ। यूँ वो मंगनी ख़त्म करने का ऐलान करके चली गई। मुझे दुख तो हुआ कि ये तो लालच में मुझे बहू बनाने वाली थी, मगर नानी को तो बहुत सदमा हुआ, क्योंकि मनान खुद एक सुलझा हुआ और अच्छा लड़का था। वो लालची भी नहीं था। माँ ने जाकर उसे बता दिया कि वो क्यों रिश्ता ख़त्म कर रही हैं। मनान ने कुछ रोज़ बाद नानी को फ़ोन किया और कहा कि वो अब भी मुझसे शादी करना चाहता है। अगर वो मकान से महरूम हो गई है तो क्या हुआ, मुझे कोई मकान वगैरह नहीं चाहिए। मनान के माँ बाप कतई राज़ी ना थे। मुझे भी वो अच्छा लगता था और नानी भी उसे बहुत पसंद करती थी। यूँ एक रोज़ उसने अपने चंद दोस्तों के हमरा नानी के घर आकर मुझसे निकाह कर लिया। हमारी शादी में सिर्फ नानी के चंद जानने वाले शरीक हो सके, जबकि मनान की तरफ से उसके कुछ दोस्त आए। शादी के बाद नानी ने मेरी रकम जो बैंक में थी वो मेरे हवाले करके कहा कि प्लाट खरीद कर घर बनवा लेना। ज़िंदगी हंसी खुशी गुजरती रही। मैं ससुराल नहीं जाती थी, बल्कि नानी के घर ही रहती थी। हमारी शादी को 3 साल हो गए। इस दौरान मनान ने जो रकम जमा की, हमने वो भी डालकर दोनों ने मिलकर मोहब्बत का वो घरौंदा तमीर कर लिया, जो हमारे लिए किसी ताजमहल से कम ना था। हम नानी के घर से वहाँ शिफ्ट हो गए तो मनान के वालिदैन आए। हमने भी अच्छे से उनका स्वागत किया। ताहम उनकी वालिदा मुझसे अभी बुझी बुझी ही रहीं। उसके बाद भी वो बेटे से तो मिलती, मगर मुझसे खार ही रखती थी। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती थी कि मुझे मनान जैसा जीवन साथी मिला है। 6 माह बाद नानी का भी इंतकाल हो गया। उन दिनों मैं अपने जीवन साथी की हमरा खुशो खुरम जिंदगी गुजार रही थी। हमारे 3 बच्चे थे। सहन दिन भर उनकी मनमोहनी जयकारों से गूंजता रहता था। कभी सोचा भी ना था कि मेरा घर जो रश के जन्नत था, कभी तिनकों से बने आशियाने की मानिंद बिखर जाएगा और मैं इसके निशान ढूंढती रह जाऊंगी। शादी के 6 साल बाद एक ऐसी नागहानी आंधी चली जो मेरी खुशियों को खसो खशाक की तरह उठाकर लेगी। जैसे कि मनान एक प्राइवेट कंपनी में मुलाजमत करते थे। हमारे पड़ोसी बहुत अच्छे थे, लिहाजा मैं जब चाहती उनके यहाँ चली जाती। ससुराल से अलग रहने के बायस शॉपिंग के लिए भी पड़ोसन को साथ ले लेती थी। यूँ भी अकेली रहती थी, लिहाजा पड़ोसियों से बनाकर रखती। खावंद का मुझ पर भरोसा था। मेरे लिए बात बायस इफ्तिखार थी कि वो मुझे कहीं आने जाने से ना रोकते थे और ना ही शकी किस्म के थे। तभी तो हमारा घर रश की जन्नत था। मुझे अपने खावंद से प्यार था और मैं उनसे और वो मुझसे मुखलिस थे। एक रोज़ जब मनान घर आए तो कुछ परेशान थे। मैंने महसूस कर लिया कि कोई गैर मामूली बात हुई है। मैंने उन्हें खाना दिया। कुछ देर उन्होंने आराम किया, फिर मैंने उनसे परेशानी की वजह पूछी तो वो कहने लगे, मेरा तबादला इस्लामाबाद हो गया है, लेकिन अभी तुम और बच्चों को साथ
نہیں لے کر جا سکتا۔ وہاں فی الحال رہائش کا کوئی انتظام نہیں ہے۔ سوچتا ہوں تم یہاں اکیلی کیسے رہو گی؟ میں نے کہا آپ پریشان نہیں ہو، جب تک وہاں رہائش کا کوئی بندوبست نہیں ہو جاتا میں یہاں اکیلے ہی رہ لوں گی۔ یہ محلہ اب میرے لیے اجنبی نہیں ہے، پڑوسی بھی دکھ سکھ میں کام آنے والے لوگ ہیں۔ آپ سکون سے اسلام آباد جائیے، رہائش کا بندوبست جلد کر کے ہمیں بھی لے جائیے گا۔ ہم بھی کچھ عرصہ اپنے شہر کے علاوہ کسی دوسرے شہر کا بھی مزہ لے لیں گے۔ وہ کہنے لگے وہ تو ٹھیک ہے، لیکن بچے چھوٹے ہیں، 3 بچوں کا ساتھ ہے، ان کے کئی مسئلے مسائل ہوتے ہیں۔ سوچ رہا ہوں کچھ دنوں کے لیے تم لوگوں کو جمشید کے یہاں شفٹ کرا دوں۔ جمشید ان کے دوسرے نمبر والے بھائی تھے جو شادی شدہ تھے اور ساس بھی انہی کے یہاں رہتی تھیں۔ میں نے کہا ایسا نہیں کریں، اپنے گھر کے سوا مجھے اور بچوں کو کہیں سکون سے نیند نہیں آتی۔ بڑے دونوں اسکول جاتے ہیں، ان کے بچے بھی انہی کے جتنے ہیں، خوب لڑیں گے سبھی آپس میں۔ ایک بار پہلے بچوں کو یہاں کے اسکول سے ہٹا کر وہاں داخل کروانا پڑے گا، پھر جب اسلام آباد جائیں گے تو پھر نئے اسکول میں۔ وہ گمسم سے کہنے لگے اچھا چلو جیسے تمہیں آسانی ہو، اپنا اور بچوں کا خاص خیال رکھنا۔ اگر کچھ مشکل وغیرہ محسوس کرو تو آفاق کو بلوا لینا، وہ تمہارے ساتھ رہ جائے گا۔ آفاق میری نند کا بیٹا تھا جو 13 برس کا تھا۔ منان کہنے لگے جب تک کہ وہاں فیملی کے لیے رہائش کی سہولت نہ مل جائے مجھے بھی تمہاری اور بچوں کی جدائی برداشت کرنا پڑے گی۔ 1 ہفتے بعد وہ اسلام آباد چلے گئے۔ منان فون پر خیریت دریافت کرتے رہتے اور میں ان کو تسلی دیتی کہ فکر نہ کریں، ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے۔ ایک روز میرے چھوٹے بیٹے اشر کو بخار ہو گیا۔ میں نے پڑوسن سے جا کر کہا کہ میرے ساتھ ڈاکٹر کے پاس چلیں، اشر کو دکھانا ہے۔ وہ کہنے لگے دراصل کچھ ہی دیر میں میری بیٹی کے رشتے کے سلسلے میں مہمان آ رہے ہیں، ورنہ ضرور چلتی۔ میں تمہارے ساتھ علی کو بھیج دیتی ہوں، اسے لے جاؤ۔ علی ان کا بیٹا تھا اور میرے سامنے ہی بڑا ہوا تھا، اور اب وہ 15 برس کا تھا۔ جب میں یہاں آئی تھی تو وہ کوئی 11 برس کا تھا۔ میں اسے ایک چھوٹے بھائی ایسا ہی جانتی تھی۔ میں نے اعتراض نہ کیا اور اس کے ساتھ اشر کو کلینک دکھانے لے کر چلی گئی۔ ڈاکٹر صاحب نے اشر کو دیکھا، اسے واقعی وہ تیز بخار تھا۔ ڈاکٹر نے کچھ دوائیاں لکھ دی۔ ہم گھر آنے کے لیے سڑک پر نکلے، رکشے کے انتظار میں کھڑے تھے کہ اچانک ایک گاڑی وہاں آ کر رکی۔ یہ علی کا رشتے کا کزن تھا، وہ اسے اچھی طرح جانتا تھا۔ وہ علی سے کہنے لگا کیا بات ہے، اتنی گرمی میں ادھر کیا کر رہے ہو؟ علی کہنے لگا باجی کے ساتھ ڈاکٹر کے پاس آیا تھا، ان کے بچے کو دکھانا تھا۔ تبھی وہ شخص کہنے لگا میری گاڑی میں بیٹھ جاؤ، میں ادھر ہی جا رہا ہوں۔ علی نے مجھ سے پوچھا، یہ جولائی کا مہینہ تھا اور اس روز دھوپ بھی کافی تیز تھی۔ سوچا کہ بچے کو تیز بخار ہے، گاڑی میں ہی چلے جاتے ہیں۔ علی سے کہا چلو بیٹھ جاتے ہیں، جلدی پہنچ جائیں گے۔ یوں ہم نے اس کی لفٹ قبول کر لی۔ جب گھر پہنچ کر دروازہ کھولنے لگی تو خیال آیا کہ پریشانی میں اپنا چھوٹا بیگ تو وہیں بھول آئی ہوں جس میں گھر کی چابی اور ڈاکٹر کی دوائیوں والی پرچی تھی۔ میں بہت پریشان ہو گئی۔ میں نے علی سے کہا کہ میرا بیگ ادھر ہی رہ گیا ہے، اس لیے واپس کلینک جانا پڑے گا، میں اسے ادھر ہی بھول آئی ہوں۔ علی نے کہا کوئی بات نہیں باجی، میں جا کر لے آتا ہوں۔ میں نے سوچا یہ بھی تو بچہ ہی ہے، لہٰذا اس سے کہا نہیں میں ساتھ چلتی ہوں، ممکن ہے تمہیں ملے ہی نہ، میں بھاگ دوڑ کر کے ڈھونڈ لوں گی، اگر پرچی گم ہوگی تو اسے بھی ڈاکٹر سے دوبارہ لکھوانا ہوگا۔ علی اشر سے پیار کرتے ہوئے کہنے لگا چلیں باجی پھر آپ لے آئیں، اشر کو مجھے پکڑا دیں، میں اسے کھلا لوں گا۔ میں نے بچہ علی کی گود میں دے کر کہا ایسا کرو اشر کو باجی سعدیہ کو دے دو اور خود آ جاؤ۔ علی اشر کو باہوں میں لے کر گھر کے اندر چلا گیا۔ وہ شخص ابھی بھی گاڑی لیے ایک طرف کھڑا تھا کہ اس نے کہا تھا کہ میں لے جاتا ہوں۔ میں جلدی سے جا کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ بہت گھبراہٹ ہو رہی تھی کہ اگر بیگ نہ ملا تو گھر کیسے جاؤں گی۔ اس سے پہلے کہ علی واپس آ کر بیٹھا اس شخص نے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ میں نے کہا بھائی یہ آپ کیا کر رہے ہیں، علی کو تو آ جانے دیں، میں بس وہ سڑک سے گاڑی میں پیٹرول ڈلوا لوں پھر اسے بھی لے چلتا ہوں، ذرا جلدی ہے کیونکہ 4 بجے مجھے پشاور کے لیے روانہ ہونا ہے۔ میں گھبرا بھی رہی تھی، بار بار پیچھے دیکھتی جاتی کہ علی آیا کہ نہیں۔ اس کے بعد تو گاڑی فراٹے بڑھنے لگی۔ میں نے احتجاج کیا تو اس نے تبھی گاڑی نہ روکی، کہنے لگا باجی گھبرائیے نہیں، ابھی واپس چلتے ہیں، وہ سامنے گھر سے گاڑی کے کاغذات اٹھانے ہیں ورنہ پشاور جاتے ہوئے راستے میں چلان ہو جائے گا۔ میں نے وہ شیشے کو پیٹا مگر اتنی گرمی میں دوپہر کے وقت اکا دکا ہی لوگ آس پاس تھے، یہ میں کس مصیبت میں پھنس گئی تھی۔ آگے مجھے کچھ ہوش نہ رہی، جب آنکھ کھلی تو اپنے گھر اور بچوں سے بہت دور آ چکی تھی۔ قصہ مختصر اس شخص کا تعلق بردہ فروشوں کے گروہ سے تھا اور میں اسے اپنی کم عقلی کہوں یا قسمت کا پھیر کہ جلد بازی میں علی سے پہلے جا کر بیٹھ گئی۔ اس نے ایسی
फुर्ती दिखाई कि अली को पीछे छोड़ दिया। पेशावर लाकर उस शख्स ने मुझे जिनके हवाले किया, ये बहुत बेरहम लोग थे जो गवाहशुदा औरतों और बच्चों को इलाक़ाए गैर में लगने वाले इंसानों की मंडी तक पहुंचाते थे और अगवा कुनंदा अफराद फ़रोख्त करके अपने दाम खड़े कर लेते थे। यहाँ हर जुमेरात को मंडी लगती जिसमें औरतें, बच्चे, बच्चियाँ फ़रोख्त के लिए लाई जाती थीं और उनको खरीदने मुल्की और बैरूनी मुल्क से भी लोग आते थे। जैसा माल होता था वैसे दाम लगते थे। मेरी तो कभी वहमो गुमान में भी ना था। या मंडी में इंसानों को बिकाऊ माल की तरह बिकता देखकर मुझे अपनी आंखों पर यकीन न आया कि क्या वाकई दुनिया में ऐसा भी होता है। ओ मेरे खुदा, तेरी धरती पे कैसे कैसे जुल्म नहीं ढाए जाते, और इंसान पर इंसान से बढ़कर किसी ने जुल्म न ढाया होगा। दौलत ऐसी बुरी चीज़ है कि कुछ घटिया लोग इसे बदतरीन ज़राए से हासिल करने पर भी नहीं शर्माते। मैंने वहाँ मासूम बच्चों को अपनी आंखों के सामने बिकता देखा। नन्ही मुन्नी बच्चियाँ अपने प्यारे माँ बाप और बहन भाइयों से दूर यहाँ बेचने को लाई जाती थीं और खरीदने वाले न जाने किस मकसद से उन मासूम फूलों को खरीद कर ले जाते थे। वो उन लड़कों को गोया गुलाम बनाते थे और लड़कियाँ बाजारी हुस्न की जीनत बना दी जाती थीं। उनके अफसुर्दा और उदास चेहरे देखकर मेरा कलेजा मुँह को आने लगता था। खरीदने वाले पाकिस्तानी भी थे और गैर मुल्की भी। खूबसूरत नोखेस लड़कियां तो बैरूनी मुल्क के कहबा खानों के लिए भी ले जाई जाती थीं। कुछ लोग शादी करने के लिए भी औरतों को यहाँ से खरीदते थे। कुछ बैरूनी ममालिक के अफराद को मुलाजमा का मसला मुस्तकिल तौर पर हल करना था। लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकती मेरे दिल की क्या हालत थी। हर वक्त अपने बच्चों को याद करके रोती और दुआएं करती थी कि मेरी आज़ादी का कोई वसीला बन जाए। उस शख्स को बददुआएं देती थी जिसने मेरे साथ ये जुल्म किया था। एक शख्स जिसने मेरा सौदा तय किया, ये बैरूनी मुल्क से था कि जिसे काम के लिए मुस्तकिल मुलाजमा खरीदनी थी, वो मुझे अपने साथ मस्कत ले आया। बाद में मालूम हुआ कि ये मस्कत में मुकीम पाकिस्तानी था। उसने मुझसे कहा, शुक्र करो कि हम तुम्हें किसी बुरे मकसद के लिए नहीं ले जा रहे। हमें एक मुलाजमा चाहिए जो दिन रात साथ रहे और मेरे छोटे बच्चों की परवरिश में मेरी बीवी की मदद करे। बहुत मुलाजमाएँ रखी, लेकिन वो चंद दिन काम करके भाग जाती हैं और खिदमतगार औरत का मसला किसी तरह हल नहीं होता। इसीलिए अब हमने मुस्तकिल बुनियादों पर इसे हल करने का सोचा था। किसी ने हमें यहाँ लगने वाली मंडी के बारे में बताया था। मुझे खरीदने वाले मेरे मालिक का नाम असलम था और ये खासा अमीर शख्स था। उसकी बीवी के यहाँ हाल ही में 2 जुड़वां बचे हुए थे। उसने मुझे समझा दिया कि शोर वगैरह मचाने की ज़रूरत नहीं, हम तुम्हें अच्छी तरह और इज्जत से रखेंगे और तुम शुक्र करोगी कि हमने तुम्हें खरीदा है। तुम किसी बुरे आदमी का तरनवाला बनने से बच गई हो। तुम भी पाकिस्तानी और हम भी। तुम मेरी हम वतन हो, इसलिए बहन बनाकर रखूँगा। मगर भागने की कोशिश न करना, वरना दोबारा वहीं पहुँचा दी जाओगी जहाँ से आई हो। फिर तुम्हारी किस्मत कि वहाँ तुमसे कैसा सलूक हो और दोबारा किस किस्म के आदमी के हाथ बेची जाओ। मैंने उस शख्स की बातें गौर से सुनी, जान लिया कि आदमी दुरुस्त कह रहा है। मेरी किस्मत अच्छी थी जो मैं किसी सूडानी, अफ्रीकी या किसी दूसरे गैर मुल्की के हाथों फ़रोख्त नहीं हुई। अपने हम वतनों के पास रहते हुए दोबारा अपने बच्चों से मिलने की एक आस तो थी। सोचा इन लोगों की खिदमत करूंगी, कभी इन्हें मुझ पर रहम आ जाएगा तो शायद मुझे मेरे घर वालों से मिलना भी नसीब हो जाएगा। असलम साहिब की बीवी भी मुझसे मिलकर बहुत खुश हुई। उसे ऐसी खिदमतगार चाहिए थी जो बच्चों की परवरिश करना जानती हो। उसने मुख्तसर इंटरव्यू लिया और मेरी विपता को बस सरसरी सा सुना। फिर कहने लगी, अभी चंद साल तो तुम्हें अपना माजी बुलाकर मेरा साथ देना होगा। मेरे शोहर ने तुम्हारे बस बड़ी रकम अदा की है। जब तक मेरे बच्चे कुछ बड़े नहीं हो जाते तुम हमारा साथ दो, फिर देखा जाएगा कि क्या करना है। अगर तुमने हमारे साथ अच्छे तरीके और ईमानदारी से वक्त गुजारा तो ज़रूर कोशिश करूँगी कि तुम्हारे बच्चों से तुम्हें मिलवा दूँ। अभी फौरी तौर पर यह मुमकिन नहीं होगा। तुम्हें मेरे शोहर ने महज इसलिए ख़रीदा है कि हम अपने जुड़वा बच्चे पलवा सकें। तुम कहीं हमारे घर से भाग ना जाओ, इसके लिए तुम्हारी कड़ी निगरानी रखी जाएगी। चौकीदार तुम पर दिन रात नज़र रखेंगे और तुम घर से बाहर कदम नहीं निकालोगी, लेकिन घर के अंदर तुम्हें किसी किस्म की तकलीफ़ नहीं होगी। ये मेरा वादा है। खाना पीना और ज़रूरत की हर शय तुम्हें मिलेगी। मैंने जान लिया कि बेगम को मेरी ज़िंदगी के दुख तकलीफ़ों, मेरे आंसुओं से कुछ गर्ज नहीं थी। उनको सिर्फ अपनी सहूलत, आराम और ज़रूरत का ख्याल था। उन्होंने बहुत अच्छी तरह मुझे ये एहसास दिला दिया कि मैं उनकी एक खरीदी हुई चीज़ हूँ, एक लौंडी या कनीज़ जिसके उन्होंने लाखों रुपए अदा किए हैं। अब मेरा उनके क़यामगाह से बगैर उनकी इजाज़त के हिलना भी संगीन जुर्म होगा, जिसकी सज़ा के तौर पर वो मुझे दोबारा उन्हीं जालिमों के हवाले कर सकते थे जिनसे मुझे ख़रीदा था।
वज़ीरिस्तान की जानिब पाकिस्तान की आखिरी चौकी के बाद से जो इलाका शुरू होता था और इलाका गैर कहलाता था, उस जगह के तसव्वुर से ही मेरे रोंगटे खड़े हो जाते थे, जहाँ पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों और इलाकों से अगवा करदा इंसानों के गिरोह लाकर इंसानी मंडी में फ़रोख्त किए जाते थे। बाद में हसास अदारों के तुफैल उस इलाके को कंट्रोल में लेकर उन महसूर लोगों की बड़ी तादाद को तवील भी लिया गया और उन्हें आज़ाद कराया गया था। मैंने असलम साहिब की बेगम के साथ इस अमर पर समझौता कर लिया कि उनके नौज़ायदा बच्चों की एक माँ की तरह खिदमत और देखभाल करूँगी, उनका दिल जीत लूँगी ताकि वो मुझ पर रहम खाकर मुझे मेरे शोहर और बच्चों से मिलवा दें। वो मेरी हम वतन थी और मेरी तरह माँ भी थी, सो मुझे उनसे अच्छी उम्मीदें थीं। उनके बच्चों की जिम्मेदारी मुकम्मल तौर पर मैंने संभाल ली। उनके बच्चों को अपनी ममता की गोद में भर लिया। उन्हें देखकर मुझे अपने बच्चे याद आने लगते और दिल चाहता कहीं तो कोई ऐसा जादू हो जाए और मैं फ़ौरन अपने बच्चों को अपने सीने से लगा लूँ। बता नहीं सकती उस वक्त की हालत। मैं असलम साहिब के बच्चों को बहुत मोहब्बत से उठाती, ध्यान से देखभाल करती। वो भी मुझसे खूब मानूस हो गए। मालिकन को यकीन आ गया कि अच्छी और शरीफ औरत है और ये हमें धोखा नहीं देगी। मालिकन का ख्याल ठीक था, मेरा उन लोगों को धोखा देने का कोई इरादा न था। धोखा देकर जाती भी कहाँ, मैं गैर मुल्क में थी, मुझे यहाँ के कायदों कवानीन का कुछ पता नहीं था। सोचती पकड़ी गई तो कहीं मुझे जेल ही में न भिजवा दें, फिर भला अपने बच्चों से कैसे मिल पाऊंगी। इस उम्मीद की वजह से कि वो एक दिन खुश होकर मुझे अपनी कड़ी कैद से आज़ाद कर देंगे, मैं उनके घर का एक फ़र्द बन चुकी थी। उनके बच्चों की प्यार से परवरिश कर रही थी, जिसके बदले वो भी मुझसे अच्छा सलूक करते थे। ताहम ये लोग मेरी सख्त निगरानी करते थे। मालिकन मुझ पर निगाह रखती कि कहीं मैं किसी से बात ना करूं। मुझे इजाज़त ना थी कि उनके घर से बाहर झांकूं या कदम भी बाहर निकालूं। घर आने वाले मेहमानों से भी कलाम करने की इजाज़त ना थी। कितनी बड़ी बदनसीबी थी। कभी कभी अपने बच्चों की इस कदर याद सताती कि जी करता यहाँ से किसी तरह भाग निकलूं। बाद में तो होगा, देखा जाएगा। क्या खबर किसी को रहम आ जाए, सही सलामत अपने घर तक पहुँची जाऊँ, अपने शौहर और बच्चों से मिल जाऊँ। फिर उन औरतों के कर्ब से भरे चेहरे याद आ जाते और उनकी चीखें कानों से टकराने लगती थीं, जो वहाँ भागने की कोशिश में पकड़ी जाती थीं और दोबारा अज़ियतें सहने के बाद बिकने के लिए ले जाई गई थीं। जहाँ मैं रहती थी ये 2 मंजिला बंगला था। जब बच्चे साल भर से ऊपर के हो गए तो एक को असलम की बीवी ने संभाल लिया। मैं ऊपर की मंजिल में एक बच्चे के साथ होती थी। एक शब आधी रात को जब मैं उनके बच्चे को सीने से लगा रही थी, दिल में हौक सी उठी और मुझे अपने बच्चों की रोती आवाज़ें सुनाई देने लगी। यूँ लगा जैसे कि वो मुझे याद करके रो रहे हों और रातों को उठ उठ कर मुझे घर के आंगन में ढूंढते फिरते हों। मैं तड़प कर उठ बैठी। उस वक्त मेरी ममता पूरी तरह बेदार हो चुकी थी। मैं बेताबी से कमरे के चक्कर काटने लगी। बच्चा मुझे अपने साथ ना पाकर कसमसाया और मेरे कदमों की आहट से बच्चे की आँख खुल गई। मैंने दोबारा थपक कर उसे सुला दिया। मेरा दिल चाह रहा था बस अभी कि अभी यहाँ से भाग निकलूं और अपने बच्चों को गले लगा लूं। मेन गेट से निकल भागना नामुमकिन था। मैंने खिड़की से झांका और बुलंदी का अंदाज़ा लगाया। मैं पिछली तरफ से नीचे उतरने लगी। खिड़की से नीचे दीवार पर कुछ पत्थर फासले से इस तरह लगे हुए थे कि उन पर संभल कर पैर रखने या कुछ चोटों के बाद निचली मंजिल तक जाया जा सकता था। मैंने बिना सोचे समझे उतरने की कोशिश करने लगी। अभी कुछ फैसला ज़मीन से बाकी था कि मेरा पैर खला में लटक गया और मैं धड़ाम से गिर गई। दरअसल यहाँ पहुँचकर पत्थर ख़त्म हो गए थे। मैं रात के अंधेरे में नीचे की तरफ झांक कर इस बात का अंदाज़ा न कर सकी थी कि ज़मीन से 6 फुट ऊपर पत्थर नज़र नहीं है। ये मेरी खुशकिस्मती थी कि वहाँ घास फूस और पौधे थे और मैं उन पर जा गिरी और मुझे अल्लाह के करम से चोटें कम आईं। मैंने दीवार के साथ वहाँ मौजूद एक चारपाई नमा तख्त को खड़ा कर दिया और उसकी मदद से साथ वाले घर में कूद गई। ये पड़ोसी का घर था। आहट पर उनका नौकर जाग गया। नौकर दीवार के करीब अकबी सेहन पर चारपाई डाले सो रहा था। उसने मुझे पकड़ लिया और मालकन के पास ले गया। मैंने हाथ जोड़े कि मैं चोर नहीं हूँ, एक बेबस मजलूम औरत हूँ जो इन लोगों की कैद में हूँ। कहा कि खुदारा शोर ना मचाओ, मैं सारा हाल बताती हूँ। घर की मालकन भी एक पाकिस्तानी थी। मेरा ये वाल सुनकर उसे रहम आ गया। वो मुझे सर्वेंट क्वार्टर में ले आई। उस औरत ने मुझे अपने कपड़े दिए। उसने अपने शोहर को सारा मामला बताया। किस्सा मुख्तसर उनकी मदद से मैं वतन वापस आने में कामयाब होगी। रात का वक्त था जब मैं एयरपोर्ट उतरी। रातों रात में घर चली गई, मगर घर को ताला लगा हुआ था। दरवाज़ा बजाने पर ना खुला। सोचा सो रहे होंगे। मैं घर के बाहर ही बैठी रही। 1 घंटे बाद मुझे फजर की अजान सुनाई दी। हज़ारों आरज़ुएं दिल में थी। खुशी के आंसू खौफ से मिलकर अजब एहसास के साथ बह रहे थे।
صبح کا نور پھیل چکا تھا اور در پر تالا میرا منہ چلا رہا تھا۔ میں نے کلیجہ تھام لیا اور پڑوسن کا در بجایا۔ علی کے والد نے در کھولا۔ انہوں نے بتایا کہ جب تمہاری گمشدگی کی منان کو فون پر اطلاع دی گئی تو وہ فوراً آ گیا۔ ان کے آنے تک علی کی ماں تمہارے بچوں کے پاس رہی۔ پھر کہنے لگے، بیٹا یہ تو بتاؤ کہ تم اس نامراد بابر کے ساتھ کیوں بھاگی، اپنے شوہر، گھر اور معصوم بچوں کو چھوڑ کر؟ علی کے والد کہہ رہے تھے، ہم نے تو تمہارے بارے کبھی ایسا سوچا تک نہ تھا۔ میں روتے ہوئے کہنے لگی، چاچا جی میں بھاگی نہیں تھی، اس نامراد نے مجھے بے ہوش کیا اور علاقۂ غیر لے گیا، وہاں مجھے فروخت کر دیا۔ میں کسی طرح بھی رابطہ نہ کر سکتی تھی، وہ مجھے اندر لے گئے۔ ان کی بیوی نے نماز ختم کی تو میں نے انہیں بتایا کہ میرے ساتھ کیا واقعہ ہوا تھا۔ وہ کہنے لگی، بیٹی پورے محلے میں تمہارے بارے باتیں ہو رہی تھیں، سبھی کا یہی کہنا تھا کہ تم خود بابر کے ساتھ گاڑی میں بیٹھی تھی۔ منان سے بھی سب نے یہی کہا کہ تمہاری بیوی بچے چھوڑ کر بھاگ گئی ہے، پھر بھی اس نے تمہارا انتظار کیا۔ بعد میں مایوس ہو کر اپنے بھائیوں کے گھر بچے لے کر چلا گیا اور گھر کو تالا لگا گیا۔ تالے کی چابی البتہ ہمیں دے گیا کہ شاید کہ تم لوٹ کر آ جاؤ۔ میں نے روتے دل کے ساتھ تالا کھولا جہاں آنگن میں دھول اڑ رہی تھی اور مکڑیوں نے کمروں میں جالے تان رکھے تھے۔ گھر کے ایک کونے میں میرے بچوں کے کھلونے پڑے ہوئے تھے، مگر افسوس کہ جن کی خاطر جان پر کھیل کر بھاگی ان کی صورتیں بھی دیکھنی نصیب نہ ہو سکیں۔ علی کے والد نے منان سے رابطہ کیا، مگر وہاں ماں اور بہنوں نے نہ جانے انہیں کیا کیا پڑھا رکھا تھا کہ انہوں نے میری پاک دامنی کا یقین نہ کیا، اور علی کے والد سے کہا کہ اب آشنا نے چھوڑ دیا ہے تو گھر لوٹ کر آ گئی ہے، اسے کہو کہ میرے گھر میں اب اس کے لیے جگہ نہیں ہے۔ بچوں کی خاطر میں اس کو قبول کر بھی لوں تو میرے والدین، رشتہ دار اور جاننے والے تک ساری زندگی کے لیے اسے مشکوک ہی سمجھیں گے، بلکہ سب کا ماننا ہی یہ ہے کہ وہ خود بخار میں تپتے بچے کو چھوڑ کر اس شخص کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کر گئی تھی۔ اسے کہیے گا کہ اب جہاں سے آئی ہے وہیں چلی جائے۔ میں اس صدمے سے اتنی بیمار پڑ گئی کہ موت آنکھوں کے سامنے رقص کرتی نظر آنے لگی۔ خدا ترس لوگوں نے علاج کروایا۔ منان نے مجھ سے ملنے سے بھی انکار کر دیا۔ انہوں نے خود بھی شادی نہ کی اور نہ بچوں ہی کو میرے پاس آنے دیا۔ سبھی یہی سمجھتے ہیں کہ میں نے شوہر اور بچوں سے بے وفائی کی ہے۔ منان نے یہ گھر میرے نام کر دیا تھا۔ بچے کبھی کبھار مجھ سے ملنے آتے ہیں، مگر وہ پیار نہیں ہے کہ جو اولاد کو ماں سے ہوتا ہے۔ آج بھی میں اسی گھر میں رہتی ہوں، اس امید کے ساتھ کہ کبھی منان مجھے معاف کر دیں اور لوٹ آئیں۔ بہنیں بھی کچھ مدد کر دیتی ہیں، ان کے بچے بھی میرے پاس آ جاتے ہیں۔ میں محلے والوں کے کپڑے سیتی ہوں کہ اس مشغلے سے خود کو مصروف رکھا ہوا ہے۔ کیا میری زندگی میں خوشیاں بس چند برس کے ہی لیے تھی؟ مزید دلچسپ سچی کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔